बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शऊर व आगाही सिलसिले में आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के एक मजहबी स्कॉलर हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। उनका एक मशहूर नारा है कि मरने से पहले ए मुसलमान कर ले इस पे गौर, बाबों का खुदा और है किताबों का खुदा और। तो इस फ़िक्रे में क्या सदाकत भी है या नहीं है, और अगर सदाकत है तो इससे उनकी मुराद क्या है, आज इसी चीज़ पे बहस करेंगे। क्योंकि हमारे मुसलमानों में काफ़ी कन्फ्यूजन पाई जाती है, ये बाबों और किताबों के तसव्वुर का ही उनको इल्म नहीं है, इसलिए वो कन्फ्यूज़ नज़र आते हैं। ना उन्हें बाबे क्लियर होते हैं कि बाबों से क्या मुराद है, ना उन्हें किताबें क्लियर होती हैं कि किताबों से क्या मुराद है। और अगर मुराद भी समझ आ जाए तो फिर आगे उनको फर्दर कंसेप्ट नहीं समझ आते। तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनानी ज़रूरी समझी है, क्योंकि मुझ तक जो व्यूज़ लोगों के पहुँचे हैं उससे मुझे यही लगता है कि लोगों को असल में इस बात की, जो इंजीनियर साहब कहते हैं ना, इस बात की गहराई का अंदाज़ा नहीं है कि वो कहना क्या चाहते हैं या इसकी हकीकत है क्या। तो चले, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इंजीनियर साहब की नज़र में बाबे से क्या मुराद है और किताबों से क्या मुराद है। किताबों से मुराद ये है कि जो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अल्लाह पाक के जो फरमान हैं, जैसे कुरान मजीद है, तो अल्लाह ताला ने फरमाया वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो। अब यहाँ पे आप देखें, जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए उतारा नज़रिया ज़िंदगी का, वो कुरान मजीद था। फिर उसके बाद हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत आ जाती है, जिसके बारे में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी फरमाया था कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, कुरान और मेरी सुन्नत। मफ़हूम ये बनता है कि अगर इनको पकड़ के रखोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। तो अब यहाँ से आप अंदाज़ा करेंगे कि जो अल्लाह ताला की डायरेक्ट तालीमात कुरान मजीद वही के ज़रिए या हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ज़रिए जो एक तरीका कौल व फ़ेल हम तक पहुँचा है, ये असल में किताबों से ये मुराद है। और जहाँ तक ताल्लुक़ बाबों का है, तो बाबों से मुराद ये है, ये नहीं है जो हम एक बुज़ुर्ग बूढ़े बाबे को बाबा कह देते हैं। ये असल में एक पूरी, इसके पीछे आप एक तसलसल को समझे ना। असल में ये था कि शुरू में इस्लाम में मुसलमानों के पास थी सिर्फ़ ये कुरान और सुन्नत की किताबें। बाद में फिर ये हुआ कि जब हमारे बुज़ुर्गान दीन आए, तो उन्होंने ख़ुद से अपने जिस इलाके में वो आते थे उस इलाके के हिसाब से, चूँकि मुख्तलिफ़ इलाकों में ज़बानें भी बदल जाती थी, उनकी आसानी के लिए भी मवाद लिखना पड़ता था और भी कई वजूहात होती थी, तो उन्होंने उसको आसान करने के लिए ना अपने लोकल टर्मिनोलॉजी में इसकी तशरीहात शुरू कर दी, कुरान और सुन्नत की। जब तशरीहात शुरू कर दी तो उनको ख़ुद तो उन चीज़ों के कंसेप्ट अच्छे से क्लियर थे, और उन्होंने जब तशरीहात में लिखा तो अब थोड़ा जो मसला बना वो ये बना कि वो चूँकि ग्रामर के मास्टर नहीं थे, जो लोकल ज़बानें होती थी उनके वो मास्टर नहीं होते थे, तो उनके अल्फाज के चुनाव में थोड़ा हेर फेर हो जाता था, एक लग़ज़िश रह जाती थी। हालांकि वो ख़ुद क्लियर होते थे, लेकिन उनके अल्फाज के चुनाव में इस तरह के अल्फाज लिखे गए या बयान हुए कि जो बाद में उनसे आने वाले बाद में लोग थे ना, उन्होंने उसके फिर जो, चूँकि आपको पता है कि वक्त के साथ साथ जो है ना ज़बानें चेंज हो जाती हैं, टर्मिनोलॉजीज़ चेंज हो जाती हैं, तो बाद में आने वालों ने उनकी टर्मिनोलॉजीज़ के हिसाब से अपने मकसद निकालने शुरू कर दिए। फिर इस तरह हुआ कि किसी एक नस्ल ने कोई जहालत अडाप्ट कर ली। जब एक जहालत अडाप्ट हुई ना, तो दूसरी नस्ल जो बाद में आई उसने उस जहालत को रवायत बना लिया। फिर जब दूसरी नस्ल तक रवायत चलती रही ना, तो जब तीसरी नस्ल आई तो वो रवायत अब अकीदा बन गई। इस तरह करते करते अकीदे बिगड़ गए। फिर जब बिगड़े हुए अकीदों के साथ नए आने वाले बुज़ुर्गों ने इसको कॉपी करना शुरू किया, तो उन्होंने ये बिगड़े हुए अकीदे अपने ईमान में, उस चीज़ में हिस्सा बना लिए, जिस वजह से ये एक नया किस्म का ब्लेंड सा बन गया, मिक्सचर सा बन गया। एक इस्लाम में एक नए अकीदों की सूरत में, एक बिगाड़ की सूरत में एक वो चीज़ सामने आ गई। तो ये जो ब्लेंड और मिक्सचर बनाना, नए नए अकीदों की आमेज़िश वाला, इसको वो बाबों का खुदा कहते हैं। हालांकि हकीकत ये है कि खुदा तो एक ही है, किताबों में भी वही खुदा है और बाबों ने भी उसी खुदा की ही बात की है, लेकिन तरीक़ा कार गलत है। अब तरीक़ा कार कैसे गलत है, अब मैं आपको बताता हूँ। देखें, तकरीबन 1,24,000 के लगभग 1.25 लाख अंबिया कराम अल्लाह ताला ने मबूस फरमाए। तो वो अंबिया कराम जो थे, तो क्या वो अपने आप को दरमियान में एक चेन के तौर पे पेश करते थे? नहीं, वो सिर्फ़ और सिर्फ आते थे, बंदों को खुदा का पैगाम देते थे और बंदों को खुदा से जोड़ते थे। वो उस चेन की कड़ी के अंदर अपने आप को फिट नहीं करते थे, वो साइड पे खड़े होकर एक गाइड का काम करते थे कि मैं तुम्हें गाइड करता हूँ कि इस तरह आप खुदा तक पहुँचो।
اب یہ جو عقیدے بگڑے نا ہمارے چین میں آ کے، جو میں نے بعد میں آپ کو کہا کہ کیسے بگڑے، اس کا نقصان یہ ہوا کہ جو بعد میں آنے والے بزرگان دین تھے، انہوں نے یہ جو ہماری بدعقیدگیاں بن گئیں، اس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں چین کے اندر اپنے آپ کو فٹ کرنا شروع کر دیا۔ اب وہ جو چین ہوتی تھی نا بندے کی خدا تک پہنچنے والی، اس میں وہ خود درمیان میں کہیں نہ کہیں ایک چین کے جو ہے نا وہ حصہ بن گئے اور خود کو فٹ کر لیا، ایڈجسٹ کر لیا، جس وجہ سے جو عام اور سادہ عوام ہے، نقصان اس کا یہ ہوا کہ سادہ عوام بیچاری خدا تک پہنچنے کے چکر میں کسی اور کوئی خدا سمجھ بیٹھی۔ چونکہ جو الہ کا کنسیپٹ ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہے، وہ الہ کا کنسیپٹ خراب ہو گیا۔ اب درمیان میں چین میں جتنی بھی کڑیاں آتی گئیں نا، وہ ساری کہیں نہ کہیں الہ کے زمرے میں کہیں نہ کہیں ان کا بھی ایک حصہ بن گیا، اور لوگوں نے الہ کا تصور اللہ کے علاوہ غیر اللہ کے لیے بھی ساتھ تھوڑا تھوڑا لنک کرنا شروع کر دیا۔ تو اس کی میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ جیسے بچے پاس پاس کھیلتے ہیں نا، ایک دوسرے کو چیز دیتا ہے، وہ تیسرے کو دیتا ہے، وہ اپنے سے آگے والے کو دیتا ہے، وہ اپنے سے آگے والے کو، اس طرح۔ تو آج کل جو یہ کتابوں کا خدا یا کتابوں کا اسلام والا کنسیپٹ بن گیا ہے نا، جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں، اس سے یہ اس طرح کا ایک سین بنتا ہے کہ جیسے ایک ہم کسی کو پاس دیں گے، وہ کسی اور کو پاس دے گا، وہ کسی اور کو پاس دے گا، اور کرتے کراتے یہ بات اللہ تک پہنچ جائے گی، جبکہ حقیقت تو اس کی بالکل برعکس ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ڈائریکٹ سنتا ہے اور ڈائریکٹ ڈیل کرتا ہے اس دنیا کے معاملات کو۔ اللہ تعالیٰ کو کسی توسط کی ضرورت نہیں ہے اس دنیا کے نظام کو ڈیل کرنے کے لیے، چاہے انسان ہے، چاہے جانور ہیں، چاہے کوئی ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہے، ہر چیز کا نظام اللہ تعالیٰ چلا رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو اس کے لیے کسی درمیان میں کڑی کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ لیکن چونکہ یہ بگاڑ آتے آتے ہماری بدعقیدگیاں اتنی بڑھ گئیں کہ ہم لوگوں نے اس چیز کو سمجھا ہی نہیں ہے۔ ہم لوگ جو الہ کا تصور ہے، اگر ہم یہ سمجھ جاتے نا، جس پہ میں ایک علیحدہ سی میں نے ویڈیو بھی بنائی ہے کہ الہ کا اصل تصور کیا ہے، اگر آپ وہ دیکھ لیں تو آپ کو الہ کا تصور بھی کلیئر ہو جائے گا کہ یہ الہ کا تصور ہی اصل میں بگاڑ دیا انہوں نے۔ جو الہ کا تصور بگڑ کے درمیان میں کئی چھوٹے چھوٹے چنے منے سے الہ پیدا ہو گئے نا، ان الہ نے کام خراب کیا۔ نعوذ باللہ، الہ صرف اللہ کی ذات ہے، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے کام میں مداخلت پسند ہی نہیں کرتا، کوئی درمیان میں آتا ہی نہیں ہے، روڑے اٹکانے والا نظام ہی نہیں ہے اللہ کے کام میں۔ ڈائریکٹ یا مخلوق ہے یا خالق ہے۔ جو تیسری قوت ہوتی ہے نا، وہ صرف گائیڈ کرتی ہے، وہ خود کو درمیان میں چین کا پارٹ نہیں بناتی۔ یہ جو چین کی کڑیاں بن گئی ہیں، یہی بابیں ہیں، اور یہی ایک اس طرح فٹ ہو جاتے ہیں کہ نعوذ باللہ لوگ ان کو اس طرح وابستگی بنا لیتے ہیں جیسے خدا سے بنائی ہوتی ہے، تو اس کو بھی خدا کے ایک نائب کے طور پہ ان کی بھی اس طرح وابستگیاں بن جاتی ہیں۔ یہی بگاڑ ہے اصل میں، جس پہ انجینئر صاحب بات کرتے ہیں کہ بابوں کا خدا اور ہے، حالانکہ یہ بات ان کو بھی پتہ ہے کہ اللہ ایک ہی ہے، بابوں کا بھی کیا، خدا قرآن کا بھی کیا، حتیٰ کہ غیر مسلم بھی اسی خدا کو مانتے ہیں، بس نام بدل بدل کر، ان کے نام اور ہیں، کنسیپٹ ان کا بھی اسی خدا کی طرف ہی جاتا ہے، لیکن ان کا صرف طریقہ کار غلط ہے۔ اگر یہ چین کی کڑی میں آنا بند کر دیں، سائیڈ پہ کھڑے ہو کے لوگوں کو خدا سے جوڑیں، تو کوئی غلط نہیں ہے، لیکن یہ سارا نظام بگڑا ہمارے وقت کے ساتھ۔ مختلف علاقوں میں مختلف زبانوں میں جب اس کی تشریحات کی گئیں تو ان کی جو الفاظ کی ٹرمینالوجیز تھیں، ان کے جو مطلب آنے والوں نے نکالے، اس طرح یہ سارا نظام خراب ہو گیا ہے۔